बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम में से बाद लोग, ख़ासकर अगर किसी से कोई ज़ाती ताल्लुक़ बनाना हो तो हम ये जानने की कोशिश करते हैं, हमें फ़िक्र होती है कि दूसरे इंसान का कैरेक्टर कैसा है, उसका ट्रू कैरेक्टर कैसा है। एक कैरेक्टर तो वो होता है कि जो एक इंसान अपना लोगों के सामने प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा होता है, एक इमेज बनाने की कोशिश कर रहा होता है, लोगों के अज़हान के अंदर अपनी एक पिक्चर बनाने की कोशिश कर रहा होता है। जबकि एक पिक्चर इंसान की, एक इमेज इंसान का, एक कैरेक्टर इंसान का जेन्युइन कैरेक्टर, जेन्युइन पिक्चर, जेन्युइन इमेज होता है। अब ये जो जेन्युइन कैरेक्टर और इमेज होता है, इस तक पहुंचना जो है कोई आसान काम नहीं है। इट्स नॉट एन ईजी टास्क। और उस वजह से हमें अक्सर औकात क्या होता है, हम समझ कुछ और रहे होते हैं और हकीकत कुछ डिफरेंट होती है। अब जो है क्या किया जाए, क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम एक इंसान का जो जेन्युइन कैरेक्टर, जेन्युइन उसकी जो पिक्चर है, इमेज है, हम उसको जान सकें। आज हमारा मौजू वैसे ये है और इसमें हमने एक अच्छे मुसन्नफ़ का आर्टिकल जो है, एक अच्छे मुसन्निफ़ का अच्छा आर्टिकल जो है वो हमने लिया है और उस पर हम बात करेंगे। इस आज का हमारा जो ये जो टॉपिक है, इस पे आर्टिकल है पॉल ब्रायन का। पॉल ब्रायन एक जाने माने रिसर्चर हैं और मुसन्निफ़ हैं। उनका ये आर्टिकल जो है वो ये कहते हैं 12 बिहेवियर्स दैट रिवील समवन एल्स ट्रू कैरेक्टर। 12 बिहेवियर्स दैट रिवील समवंस ट्रू कैरेक्टर। ये जो 12 बिहेवियर्स हैं, रवैये जो हैं, वो एक इंसान के सच असली किरदार जो है, असली इमेज और पिक्चर जो है वो हम तक पहुंचाते हैं। वो कौन से हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले वो ये कहते हैं व्हाट टू डू व्हेन द चिप्स आर, व्हाट डू दे डू, व्हाट डू दे डू व्हेन द चिप्स आर डाउन, मीन इन अ वेरी क्रिटिकल सिचुएशन व्हाट दे डू इन अ वेरी क्रिटिकल सिचुएशन। जो है एक इंसान जब बहुत ही कोई अहम सूरत हाल हो, बहुत ही अहम सूरत हाल हो, उसके अंदर एक इंसान किस तरह बिहेव करता है वो नोट किया जाना चाहिए। दूसरी बात, पॉल ब्रायन ये कहते हैं हाउ डू दे रिस्पॉन्ड टू क्राइसिस एंड एमरजेंसीज। जब ज़िंदगी में अगर कोई बहरान आ जाए, अगर एमरजेंसी हो जाए, तो वो किस तरीके से, किस अंदाज से उसको रिस्पॉन्ड करते हैं, उसका जवाब देते हैं, उसको हैंडल और मैनेज करते हैं, उसके अंदर एक रद्द-ए-अमल देते हैं। ये भी बड़ा नोट किए जाने के लायक रवैया, बिहेवियर है। तीसरी बात वो ये कहते हैं पॉल ब्रायन, व्हाट इंस्पायर्स देम आर डिस्गस्ट देम। कौन सी बात है कि जो उन्हें इंस्पायर करती है, उनको मोटिवेट करती है, उनके अंदर आगे बढ़ने की और उनको तरक्की करने की, और गोया कि उन्हें बहुत ही वो करती है, मोटिवेट करती है, राग़िब करती है, आइडिया देती है, डायरेक्शन देती है। कौन सी ऐसी बात है और कौन सी बात ऐसी है कि जो उन्हें डिस्गस्ट करती है, जिससे उनको शदीद नफ़रत और परेशानी जो है उसके फीलिंग्स उनके अंदर पैदा होती हैं। ये भी नोट करने के लायक, जानने के लायक रवैया है। चौथी बात वो ये कहते हैं व्हाट डू दे सर्च फॉर ऑनलाइन मोस्ट ऑफ द टाइम। वो अक्सर औकात जो है ऑनलाइन क्या सर्च करते हुए नज़र आते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। लोगों के सामने तो सर्च नहीं करना होता ना, वो तो लेकिन किसी तरीके से एक इंसान जो है थोड़ा सा उसकी तरफ तवज्जो दे कि ये इंसान जो है वो ऑनलाइन क्या सर्च करता रहता है, अक्सर औकात क्या सर्च करती रहती है। और फिर आगे ये देखिएगा, वो पांचवा बिहेवियर वो ये कहते हैं पॉल ब्रायन, हु डू दे कॉल
when they need someone to talk to. جب انہیں کسی سے بات کرنے کا، گپ لگانے کا دل کرے تو وہ کس طرح کے لوگوں کو کال کرتے ہیں. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اب اس میں زیادہ ایکسپلینیشن کے اندر نہیں جاتا، لیکن بہت سارے آپ دیکھیں کہ ایکسٹرا میریٹل لو افیئر جو ہیں اور اسی طرح کی فلرٹنگ جو ہے اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ ایک انسان ٹائم پاس کے نام پہ کرتا ہے. تو وہ بہرحال ایک انسان کا جو کیریکٹر ہے اس کے اندر اس کا یہ بیہیویئر جو ہے یہ بہرحال نوٹ ہو جاتا ہے. آگے چلتے ہیں. وہ کہتے ہیں پال برائن if they have the chance to cheat with zero consequences will they do. یہ بھی انتہائی امپورٹنٹ ہے. اگر انہیں موقع ملے کہ وہ کسی کو دھوکہ دے سکیں اور اس کا کوئی وہ نقصان بھی ان کو نہ ہو، وہ سیف بھی رہیں، تو کیا وہ ایسا کرتے ہیں؟ یہ تو سچ پوچھیں تو اکیلی ایک بات ہی کافی ہے. لیکن بہرحال مجموعی کیریکٹر بنانے کے لیے انہوں نے ہمیں پال برائن نے 12 چیزیں بتائی ہیں. اور 7ویں بات وہ یہ کہتے ہیں what they do when somebody is being bullied or harassed. جب ان کے سامنے جو ہے کسی انسان کو بلینگ کی جا رہی ہو، ہیرس کیا جا رہا ہو، جب اسے دبایا جا رہا ہو، جب اسے ذلیل کیا جا رہا ہو، جب اسے پریشان نہ کیا جا رہا ہو، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ کس طرح کا رد عمل دیتے ہیں؟ کیا وہ اسے اگنور نظر انداز کر دیتے ہیں، یا پھر وہاں پہ آپ کہہ لیں ظاہر ہے مرا اور مارنے کی صورتحال تو نہیں پیدا کی جا سکتی، لیکن ایک انسان اسے نظر انداز نہ کرے اور تھوڑا سا رد عمل جو ہے وہ ضرور دے اس انسان کو مورل سپورٹ دینے میں کہ جو انسان جو بلیڈ اپان جو ہیرس کیا جا رہا ہے. اور یہ آگے یہ دیکھیں. اور 8ویں بات پال برائن ہمیں یہ بتاتے ہیں ہاؤ ڈو دی ریئیکٹ ٹو somebody else defeating how do they react to somebody else defeating when they lose in business, lose in love, lose in life. وہ پھر کیسے کرتے ہیں جب ان کو کہہ لیں کہ ڈیفیٹ کیا جائے، جب ان کو ہرایا جائے، جب ان سے جیت جایا جائے، تو پھر وہ کیا رد عمل دیتے ہیں. یقین جانیے گا بڑا کٹھن مرحلہ ہوتا ہے اور لوگوں کی سمجھ لگ جاتی ہے. آگے چلتے ہیں. وہ 9ویں بات یہ کہتے ہیں ہاؤ ڈو دے مینٹین دیئر لیونگ اسپیس. جہاں پہ وہ رہتے ہیں اس کو وہ کیسے مینٹین کرتے ہیں. یہ بھی امپورٹنٹ بات، امپورٹنٹ بیہیویئر جو ہے. آگے 11ویں بات وٹ اسپرچول اور ریلیجس ٹیچنگز ریزونیٹ ود دیم. وٹ اسپرچول اور ریلیجس ٹیچنگز ریزونیٹ ود دیم. کون سی ایسی روحانی اور کون سی ایسی مذہبی ٹیچنگز ہیں جو ان کو ریزونیٹ کرتی، جو ان کو گویا کہ وہ کرتی ہیں، سٹر کرتی ہیں، ان کو گویا کہ ان کے اندر ہلچل پیدا کرتی ہیں یا جس کے ساتھ وہ چلتے ہیں. 12ویں اور آخرا رویہ جو ہے وہ پال برائن ہمیں بتاتے ہیں وٹ ڈو دے ڈو when nobody else is looking. جب کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو تو وہ کس طرح کا رویہ جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں. یہ وہ 12 بیہیویئرز ہیں جو ایک انسان کا جو ٹرو کیریکٹر ہے، ٹرو امیج جو ہے، اس انسان کی جو ٹرو شخصیت ہے اس کو ریویل کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اگر ہم یہ خود بننا چاہتے ہیں، ہم خود ایک اعلیٰ انسان بننا چاہتے ہیں، تو ہمیں ان 12 رویوں سے ہمیں سبق سیکھنا ہوگا. اور اگر ہم کسی اور کو جاننا چاہتے ہیں، کسی امپورٹنٹ ریزن کی وجہ سے جاننا چاہتے ہیں، تو اس سے زیادہ بہتر کوئی دوسرا طریقہ ممکن نہیں ہے. تھینک یو.